अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, अफगान महाजरीन के हवाले से कल जो है नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद में जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें इन्होंने मुतालबा किया कि अफगान महाजरीन जो यहाँ पैदा हुए हैं उन्हें पाकिस्तान की शहरियत दी जाए। इस मौके पे साबिक PTM के रहनुमा और मौजूदा नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के रहनुमा सीनियर सहाफ़ी भी रहे हैं अफरसियाब खटक, इंसानी हुकूक तंजीम के चेयरमैन भी रहे हैं अफरसियाब खटक, और जो जॉइंट एक्शन कमेटी के मेंबर हैं पीपल्स पार्टी के साबिक सेनेटर फरहतुल्लाह बाबर, वो भी इस मौके पे मौजूद थे। और जो यहाँ पे पैदा हुए उन्हें पाकिस्तान की शहरियत दी जाए, इस हवाले से डिटेल से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। नाज़रीन, इस हवाले से बात करने से पहले तमाम तर दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अगर पसंद आता है तो लाइक करें और अपने कीमती आरा से हमें ज़रूर आगाह करें। कानून है, मगर अफगानों के लिए ये कानून जो है ये नहीं माना जाता। तो इतनी नाइंसाफी है और इतना जुल्म है, वो लोग नहीं जाना चाहते। वो पाकिस्तानी है और हम भी उनको पाकिस्तानी समझते हैं। और मैं तो समझती हूँ कि उनके आने से हमारे मुल्क में रौनक होगी और उनके आने से हमारे मुल्क में मतलब बहुत सी। नाज़रीन, PTM के साबिक रहनुमा अफरसियाब खटक जो इस टाइम पे नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट के रहनुमा है, पेशावर में इंसानी हुकूक के चेयरमैन भी रहे हैं, पेशावर में जंग जो एक इंग्लिश अखबार था मशरक अखबार के साथ स्टेट्समैन, उसके एडिटर भी रहे हैं, सहाफ़ी भी रहे हैं, दानिश्वर भी हैं। वो इस टाइम पे जो है वो अफगान महाजरीन के हवाले से बड़ी सरगर्म है। और पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमा जो सेनेटर हैं फरहतुल्लाह बाबर, जो इंसानी हुकूक की तंजीमों के साथ रहे हैं और अभी जॉइंट एक्शन कमेटी के मेंबर हैं, उन्होंने अफगान महाजरीन की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उस हवाले से उन्होंने इनको शहरियत देने और इनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं इसको रोकने जो इनके साथ हो रहा है, तो इस हवाले से इन्होंने डिटेल से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिनमें ये बैठे रहे और उन्होंने डिटेल से बताया कि अफगान महाजरीन जो यहाँ पे इनके बच्चे पैदा हुए हैं और ये यहाँ पे आबाद हुए हैं और इन्हें ज़बरदस्ती निकालना, कानूनी लोगों को निकालना, ये गैर कानूनी है कि आप कैसे कानूनी लोगों को जिनके पास POR कार्ड है, ACC कार्ड है, आप इनको निकालते हैं। नाज़रीन, हम सब जानते हैं कि जो इंसानी हुकूक की तंजीमें हैं वो ऐसे मामलात में बढ़ चढ़ कर पेश होती हैं। पाकिस्तान का एक क्लियर स्टांस है अफगान महाजरीन के हवाले से। अफगान महाजरीन के हवाले से जो UN का इदारा है UNHCR, हम उसके पाबंद हैं, मगर वो पाबंदी एक हद तक है। पाकिस्तान ये फैसले करने में आज़ाद है, ये पाकिस्तान के पास इख्तियार है, उस मुल्क के पास इख्तियार होता है जो अफगान महाजरीन को रखता है। टाइम का तयन उसने करना होता है कि इसको कितने अरसे तक रखना है। पाकिस्तान ने 40 से 45 साल तक इन अफगान महाजरीन को रखा और अब इनको निकालने जा रही है, जिस पे और ये ऐसी एक गवर्नमेंट है जो मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम है, इसमें इनको आसानी से निकाला जा सकता है। जो पाकिस्तान की सियासी जमहूरी गवर्नमेंट होती है, जो 50-60% प्रो जमहूरियत गवर्नमेंट होती है, पाकिस्तान में तो फुल फ्लेज जमहूरियत होती नहीं है, मगर ऐसी गवर्नमेंट में जो हाइब्रिड निज़ाम हो, जिसमें ज़्यादा इख्तियार इस्टेब्लिशमेंट के पास हो, ऐसे फैसले उसमें किए जा सकते हैं। और इस बार ये एक बड़ा मौका है इस गवर्नमेंट के पास कि ये अफगान महाजरीन को मुकम्मल तौर पे निकालें और मुल्क में जो ये अफगान महाजरीन दोबारा आते हैं तो वीज़े के प्रोसेस के थ्रू आएंगे, जो फैसला पाकिस्तान ने पहले भी किया था। अब इनके लिए जो कैटेगरी बनाई गई है कि इन अफगान महाजरीन को 31 जो ACC कार्ड वाले हैं और जो पिंडी इस्लामाबाद में है, इनको 31 मार्च तक निकाला जाएगा। ये ईद से एक दिन पहले या 2 दिन पहले, मतलब ईद तक इनको रखा जाएगा। ईद के बाद जो कमेटियां बनाई गई हैं, मुकम्मल हिदायत दे दी गई है वज़ारत दाखिला की तरफ से, तो इनको फिर अगर ये रज़ाकाराना तौर पे नहीं जाते हैं तो इनकी पकड़ दकड़ शुरू हो जाएगी और इनको हर हाल में जो है वो वापस भेजा जाएगा। इनमें ACC कार्ड वाले जो बताए जा रहे हैं 1.3 मिलियन है, उनको जो है निकाला जाएगा। जो कानूनी तौर पे ACC कार्ड उनके पास है, अफगान सिटीजन कार्ड उनके पास है, उनको निकाला जाएगा। और इस्लामाबाद में जो मुकीम है अफगान महाजरीन, इस्लामाबाद पिंडी में, उनको निकाला जाएगा। या पिंडी में इस टाइम पे, कराची में, पेशावर में 54% है, बलूचिस्तान में, क्वेटा में 24% है,
17% कराची में बताए जाते हैं। इसी तरह का जो गैर कानूनी अफगान महाजरीन है जो रजिस्टर्ड नहीं है वो ज़्यादातर पिंडी में आबाद है, तो इनको निकाला जाएगा। और यहाँ पे अब इंसानी हुकूक की तंजीमें UNHCR भी कह रही है इनको मजीद टाइम दिया जाए। जैसा मैंने कह दिया कि टाइम फ्रेम देना उस हुकूमत का काम होता है जो महाजरीन को रखता है। तो पाकिस्तान ने लंबा अरसा इनको रखा, ठीक है, इनके बच्चे यहाँ पे पैदा हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि ज़्यादातर अफगान महाजरीन जो है वो जो लंबे अरसे से यहाँ पे मौजूद हैं, तो उनके बच्चे यहाँ पैदा हुए हैं, वो यहाँ पे तालीम हासिल की है, यहाँ पे उनको नौकरियाँ प्राइवेट जॉब मिल रही हैं, अपने कारोबार कर रहे हैं, अपने बिजनेस कर रहे हैं। मगर अब पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान अमेरिका की तरह या इंग्लैंड की तरह है नहीं कि आप वहाँ पे इतना अरसा गुजार लेंगे तो आपको शहरियत दे दी जाएगी। पाकिस्तान एक कमज़ोर माशी मुल्क है, मगर पाकिस्तान शहरियत बड़ी मुश्किल से देता है। अफगान महाजरीन में वो पाकिस्तानी मर्द जिन्होंने अफगान खातून से शादी की होती है उनको पाकिस्तानी नेशनलिटी मिल जाती है, बाकी किसी को नहीं मिलती। चाहे आप 50 साल रहें, चाहे आप 100 साल रहें, पाकिस्तान में आपको नेशनलिटी नहीं मिलती। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि आईनी और कानून के मुताबिक, पाकिस्तान के आइन के दस्तूर के मुताबिक अफगान महाजरीन जो पाकिस्तान में पैदा हुए इनको नेशनलिटी मिलेगी। ऐसा पाकिस्तान के आइन में नहीं है। पाकिस्तान के आइन में बस ये क्लियर बात है जो पेशावर हाई कोर्ट का फैसला है 2023 में कि जो खातून अफगानी होगी और पाकिस्तानी मर्द से शादी करेगी उसको जो है नेशनलिटी मिलेगी, मगर उसकी नेशनलिटी में भी टर्म कंडीशंस है। उनको वोट डालने का हक नहीं होगा और पासपोर्ट उनका नहीं बनेगा, ये दो चीज़ें उसको भी नहीं होंगी। तो ये बड़ा क्लियर है पाकिस्तान के आइन में। तो अब इन्होंने जो यहाँ पे पैदा हुए हैं, फरतुल्लाह बाबर साहब ने, जो पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा है और जरदारी के तर्जुमान भी हैं, और एक्सक्यूज मी अफसर सियाब खटक जो सीनियर पॉलिटिशियन भी हैं, साबिक सेनेटर भी रहे हैं, PTM के साथ ज़्यादा अरसा रहे हैं। अब इन्होंने नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से जो पार्टी बनाई है उसमें है, सीनियर सियासतदान है, बड़ी गहरी नज़र रखते हैं अफगानिस्तान के हवाले से और पठानों के हवाले से, पुश्तून बेल्ट के हवाले से इन्होंने काफ़ी जो है वो मूवमेंट चलाई है। उनका कहना है कि इन अफगान महाजरीन को पाकिस्तान में रहने दिया जाए, इनको तंग ना किया जाए, और जो यहाँ पे पैदा हुए हैं उनको नेशनलिटी दी जाए। इसी तरह नाजरीन जो नेशनलिस्ट पार्टियाँ हैं, कोयटा की महमूद खान अचकज़ई, ANP के एमल वली जो सरबराह हैं, इनका भी कहना है, आफ्ताब शिरबो जो कौमी वतन पार्टी के रहनुमा है, साबिक वज़ीर आला 2 दफ़ा रह चुके हैं और वफाकी वज़ीर दाखिला रह चुके हैं, इस टाइम पे कौमी वतन पार्टी के सरबराह हैं, उनका भी कहना है कि अफगान महाजरीन जो रजिस्टर्ड है उनको आप नहीं निकाल सकते, जो यहाँ पैदा हुए हैं उनके लिए कोई रास्ता निकालना होगा। ऐसा आप सबको इकट्ठे नहीं निकाल सकते। मगर पाकिस्तान ने, जैसे मैंने कह दिया कि इस टाइम पे एक पाकिस्तान के पास तो ये एक बड़ा मौका है। अगर प्योरली जमहूरी गवर्नमेंट तो पाकिस्तान में आती नहीं है, अगर इंतखाबात थोड़े बहुत शफाफ करा दिए जाएं, तो अगर जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट आती है तो उसमें फिर निकालना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मगर ये जो इस टाइम पे हाइब्रिड एक निज़ाम चल रहा है जिसमें इस्टेब्लिशमेंट की मन मर्जी की हुकूमत बैठी है, इसमें आप आसानी से सारे फैसले कर सकते हैं और अफगान महाजरीन को आसानी से निकाल सकते हैं। इसलिए मेरे ख्याल में जो फैसला इस्टेब्लिशमेंट ने किया है, एक तो ग्राउंड रियलिटी को देखते हुए किया है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के जो ताल्लुकात बड़े हद तक कशीदा हो गए, और उसमें ज़्यादा रोल जो है वो अफगान तालिबान का है कि वो सपोर्ट फराहम नहीं कर रहे। 640 हमले पाकिस्तान में 2024 में हो चुके हैं, जो बहुत बड़ी बात है, जो एक बड़ा ख़तरनाक इंडिकेटर पाकिस्तान को दे रहा है। और अफगान तालिबान उस हवाले से शिद्दत पसंदों को जो सपोर्ट दे रहे हैं, तो पाकिस्तान भी जो तालिबान को एक प्रेशर देने के लिए कि अफगान महाजरीन को निकालना है, बॉर्डर वगैरह जो तिजारत हो रही है उसको कम करना है, ताकि अफगान हुकूमत पे प्रेशर बिल्डअप हो और ये जो है ये शिद्दत पसंदी का खात्मा करे और इनको कंट्रोल करे, इनको गैर मुसल्लह करे। मगर अफगान तालिबान पाकिस्तान का ये एक जो पाकिस्तान का हरबा था ये भी नाकाम होता दिखाई दे रहा है। इसलिए पाकिस्तान हुकूमत मुकम्मल तौर पे इनको निकाल रही है। उसकी बड़ी वजह यह है कि अफगान तालिबान को इन अफगान महाजरीन की कोई फिक्र नहीं है। आप तिजारत बंद करते हैं उसकी भी उनको फिक्र नहीं है। अभी तक उनको 21 अरब डॉलर जो है वो अमेरिकी इमदाद मिल चुकी है। काफ़ी बड़ी तादाद है। 3 साल में इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट, जो अमेरिका की इन्वेस्टमेंट नहीं, जो इमदाद दी है अफगान तालिबान को, 87 मिलियन डॉलर जो है महीने के उनको मिलते हैं। तो ये बहुत बड़ी रकम है। उनका रुपया भी कंट्रोल है, वरना अफगानिस्तान में कौन सा ऐसे
ٹیکس پیئر ہیں کہ وہ ٹیکس دے رہے ہیں، یا بڑے کارخانے ہیں یا انڈسٹریز ہیں، یا ان کی کوئی ایسی بجلی کسی کو دے رہے ہیں، کوئی انویسٹمنٹ امپورٹ ان کی زیادہ ہے. ایسے کوئی ہے نہیں افغانستان میں کوئی ذرائع جس سے ان کی جی ڈی پی بہتر ہو، ان کی معیشت بہتر ہو. مگر یہ امریکہ کا جب حامد کرزئی اور اشرف غنی کے ادوار بھی تھے، اس ٹائم پہ بھی امریکن یہاں پہ موجود تھے، نیٹو فورسز موجود تھی، اور امریکہ مالی امداد کرتا تھا اربوں ڈالر. اب بھی جب وہ چلے گئے ہیں، امریکہ چلا گیا ہے، نیٹو چلی گئی ہے، اور افغان طالبان کے حکومت ان کو دی گئی ہے، تو اب بھی 21 بلین ڈالر جو ہے، 21 ارب ڈالر جو ہیں وہ افغانستان کو مل چکے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی رقم ہے جس سے ان کے حالات جو ہیں افغانستان کی کنٹرولڈ ہیں، اور اس ٹائم پہ اس کا جو افغانی پیسہ ہے وہ بھی کنٹرولڈ نظر آ رہا ہے. مگر پاکستان ان افغان مہاجرین کو نکال رہا ہے. اگر وہاں پہ حالات بہتر ہیں اور وہاں پہ امن ہے تو ٹھیک ہے، پاکستان نے فیصلہ کیا ہوا ہے ان افغان مہاجرین کو افغانستان واپس جانا ہوگا. 31 مارچ کی تاریخ دی گئی ہے، اور اے سی سی کارڈ والوں کو اور اسلام آباد پنڈی والوں کو، اور جو پی او آر کارڈ والے ہیں ان کو جون تک نکال دیا جائے گا، 31-30 جون تک ان کی بھی تاریخ ہے. مطلب تمام تر افغان مہاجرین، صرف افغان مہاجرین نہیں، چونکہ افغان مہاجرین پاکستان میں 97-98% ہے، اس لیے ہم افغان مہاجرین کا نام لے رہے ہیں. جتنے بھی غیر قانونی طور پہ یا لوگ ہیں پاکستان میں غیر ملکی، ان سب کو نکالا جائے گا. کسی کو کوئی چھوٹ نہیں دی جائے گی، کیونکہ پاکستان میں دہشت گردی کے، جو شدت پسندی کے واقعات ہو رہے ہیں، وہ پاکستان مزید اس کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ غیر قانونی لوگوں کو اپنے ملک میں چھوڑے. تو پاکستان افغان مہاجرین کو واپس بھجوا رہا ہے، اور میرے خیال میں اس میں ایکسٹینشن جو ہے وہ نہیں ہوگی. ہاں، ایک راستہ جو ہم بار بار کہتے ہیں اور جس پہ پاکستان امریکہ کی طرح سے سوچ رہا ہے، اور وہ بھی زیادہ تر نہیں ہوں گے، کچھ ہزار ہوں گے جو بزنس کلاس لوگ ہیں، جو پاکستان میں رہے ہیں اور یا پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے لیے ویزے میں چھوٹ دے دی جائے گی. ایک قسم کی نیشنلٹی ہوگی. وہ نیشنلٹی اس طرح نہیں ہے کہ آپ مکمل شہری بن جائیں گے، وہ 10-15 سال کے لیے ایک ایسا ویزا ان کے پاس ہوگا. اگر کوئی یہاں پہ انڈسٹری لگانا چاہے ملک میں کسی بھی حصے میں، تو اس کو ایک جو امریکہ نے ایک گولڈن کارڈ جاری کیا ہوا ہے، اسی طرح کا ایک کارڈ پاکستان، بات چیت ہو رہی ہے، ضروری نہیں ہے کہ یہ کنفرم ہو، اس پہ بات چیت ہو رہی ہے کہ امریکہ اور دیگر ممالک وغیرہ جو ایسا کر رہے ہیں، اگر اسی طرح انویسٹر کو لانا ہے، اور ایسے لوگوں کو جو صرف افغانی نہیں ہو، دیگر شہری بھی ہو، جو انویسٹمنٹ کرنا چاہے، ان کے لیے ویزا. مگر افغانستان اس لیے ہم بول رہے ہیں کہ بڑا نزدیک ہے اور کافی عرصہ پاکستان میں رہے ہیں، تو اس لیے افغانستان کو جو ویزے ملیں گے، اسٹوڈنٹس ویزے ملیں گے، بیماروں کے لیے ویزے ملیں گے، جو یہاں پہ چھوٹا موٹا کاروبار کرنا چاہ رہے ہیں ان کو 1-8 سال کا ویزا ملے گا. مگر جو لمبے عرصے کے لیے آنا چاہے، انڈسٹری لگانا چاہے پاکستان میں، اور یا بڑی ہیوی انویسٹمنٹ کرنا ہو، تو وہ پاکستان ان کو 10-15 سال کا مطلب ایسی شہریت دے دی جائے گی. ویزا ان کا اتنا عرصہ رہے گا تاکہ وہ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں اور اپنا کاروبار کر سکیں. تو ایسے لوگ اگر آتے بھی ہیں پاکستان میں، تو وہ لاکھوں میں نہیں ہوں گے، وہ ہزاروں میں ہوں گے. اور اگر وہ ہزاروں میں آتے ہیں، 2-4-5 ہزار، تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑی انویسٹمنٹ آئے گی اس ملک میں. اب پاکستان کیا کرائیٹیریا رکھتا ہے وہ تو لمبی بحث ہے. فی الحال کے لیے پاکستان نے جو پالیسی بنائی ہے بڑی سٹرک ہے کہ تمام طرح افغان مہاجرین کو واپس بھیج کے جو بھی پاکستان آنا چاہتا ہے وہ ویزے کے تھرو آئے. ویزا ان کو جاری ہوگا، جس شہر میں اس کا کام ہے، جس شہر کو، جس صوبے میں وہ آنا چاہیں، اس صوبے کا ویزا ان کو ملے گا. ایک لمیٹیشن رکھی گئی ہے کہ جو ویزا لے کے آئے گا تو اسپیسیفک پختونخوا کا یا پشاور کا یا دوسرے ضلع کا، اسی طرح اسلام آباد پنڈی کا ویزا ہوگا، کراچی اسلام آباد کا ویزا ہوگا، کوئٹہ کا ویزا ہوگا. تو جو جس طرح کا مطلب جس شہر میں اس کا کام ہے، جس صوبے میں وہ اس کی رہائش ہے، اس کو محدود رکھا جائے گا، زیادہ نہیں پھیلایا جائے گا. تو اب یہ طریقہ بھی کیا جا رہا ہے احتیاط کے طور پہ. اور افغان کے ساتھ جو ہماری کشیدگی چلی آ رہی ہے، سفارتی تعلقات بھی منقطع ہے. بارڈر جو افغان بارڈر ہے ترخم کا، وہ جو ہے 6 دن سے بند ہے. اس طرح 4-5 مہینے سے خرلاچی کا جو کرم میں ہے بارڈر، وہ بند ہے. غلام خان جو ہے اس پہ کاروبار نہیں ہو رہا. تو افغان طالبان کے ساتھ کاروبار بھی محدود کر دیا گیا ہے. ان کے افغان مہاجرین بھی ان کو واپس بھجوائے جا رہے ہیں. اور جو مزید سفارتی سطح پہ تعلقات ہے، اس میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی سرد مہری آئی ہے. اور پاکستان نے ایک اپنا موقف جو ہے وہ واضح کیا ہے کہ جب تک شدت پسندوں کو کنٹرول نہیں کیا جاتا، افغانستان سے کوئی بات چیت نہیں ہوگی.
تو پاکستان نے خود ہی بات چیت کو روکا ہوا ہے، اور افغان طالبان جو ہے وہ افغان مہاجرین کے حوالے سے، یہ جو یہاں پہ افغان مہاجرین بار بار چیخ رہے ہیں، بلبلا اٹھے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہم یہاں پہ پیدا ہوئے ہیں اور ہمیں نہ جانے دیا جائے اور ہمیں 1 سال دیا جائے، ہمارا ٹائم ایکسٹینڈ کیا جائے. یہ کام کرنے ہوتے ہیں حکومت کے کرنے کے، جو افغان طالبان کی حکومت ہے، مگر ان کا کوئی ڈیلیگیشن نہیں آ رہا، نہ ہی ان کو پرواہ ہے ان افغان مہاجرین کی، چاہے ایران بھجوا رہا ہے چاہے پاکستان بھجوا رہا ہے. ان کو ویسے بھی وہاں پہ شیلٹر میں رکھنا ہے، اور شیلٹر کے لیے وہاں پہ چائنا اور جاپان نے جو ہے ان کو پیسے دے دیے ہیں کہ آپ ان کے لیے شیلٹر بنائیں افغان مہاجرین کے لیے اور ان کو یہاں پہ رکھے اتنے عرصے کے لیے. تو وہ ایک طریقہ کار، چائنا ان کو بڑی سپورٹ فراہم کر رہا ہے افغان مہاجرین کو واپس رکھنے میں. اس طرح جاپان نے فنڈ دیا ہوا ہے افغان مہاجرین کے لیے جو یہاں پہ آباد کاری کی جائے گی. تو وہاں پہ اب افغان مہاجرین کو واپس بھجوایا جائے گا. پہلے تو افغان طالبان افغان مہاجرین کو کسی طریقے سے ایکسیپٹ نہیں کر رہے تھے، وہاں پہ بھی ان پہ مشکلات آ رہی تھی. اب یہاں پہ جو زیادہ تر افغان مہاجرین جانا نہیں چاہ رہے، وہ طالبان کے رویے کو اور طالبان کی جو حکومت کا طریقہ کار ہے، جو سختی ہے وہاں پہ، اور یہ طالبان کو پسند بھی نہیں کرتے یہ جتنے بھی افغان مہاجرین ہیں. اس لیے یہ افغان مہاجرین جانا نہیں چاہ رہے، مگر پاکستان کی مجبوری ہے. پاکستان کے افغانستان کے ساتھ تعلقات بھی ٹھیک نہیں ہیں اور پاکستان میں شدت پسندی میں کافی اضافہ ہوا ہے. تو اس لیے ان کو یہ مشکلات آ رہی ہیں. اللہ ان کی مشکلات کم کرے. مگر پاکستان نے ایک فیصلہ اصولی کیا ہوا ہے، اور یہ یاد رکھیں کہ سال 2025 اس میں اگر ایکسٹینشن ہوتی ہے تو 15-20 دن کی ہوگی. عید کے بعد یکدم ان کے خلاف کارروائی شروع کر دی جائے گی، یہ نکلنا شروع ہو جائیں گے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کی طرف افغان مہاجرین جو ہیں وہ زیادہ تعداد میں اس ٹائم پہ رخ کر رہے ہیں خیبر پختونخوا کا، کیونکہ خیبر پختونخوا میں پہلے سے ہی 54% تقریباً خیبر پختونخوا میں آباد ہے. اب یہاں پہ ان پہ اضافہ ہوگا، اور خیبر پختونخوا میں اس کے بعد یہاں پہ بھی پکڑ دکڑ ہوگی. یہ نہیں ہے کہ خیبر پختونخوا میں چھوڑ دیا جائے گا اور آپ یہاں پہ آ کے سیف ہو گئے. نکالا ایک طریقے سے جائے گا. واپس زیادہ تر شکایت یہی کی جا رہی ہے کہ یہ واپس آ رہے ہیں پاکستان میں کسی طریقے سے. واپس جب یہ آتے ہیں تو ویزے سے آتے ہیں، اگر غیر قانونی طریقے سے آتے ہیں تو غیر قانونی طریقے سے ان کو دوبارہ ان کے خلاف آپریشن کیا جائے گا. ان کو پکڑ دکڑ ان کی ہوگی. تو جب پکڑ دکڑ ہوتی ہے، سختی ہوتی ہے، آپ کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں تو نہ آپ روزگار کر سکتے ہیں نہ کوئی کام کاج کر سکتے ہیں، تو آپ کو ڈیفینیٹلی واپس ہی جانا پڑے گا. اگر یہاں پہ یہ سہولت کاری ہے، مطلب جو افغان مہاجرین موجود ہیں یہی آپ کو واپس رکھیں گے نا. آپ جب ان کو نکال رہے ہیں تو ان کو رکھنا پھر واپس غیر قانونی طور پہ جب دوبارہ آتے ہیں تو ان کو رکھنا بڑا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ اب جو افغان مہاجرین جا رہے ہیں، کمپلینٹ آ رہی ہے کہ ان کو واپس ادھر رکھا جا رہا ہے، تو وہ اس لیے رکھا جا رہا ہے کہ فی الحال یہ موجود ہے. مطلب ان کا ایک پروٹیکشن ہے کہ پکڑ کے ان کو بھجوا دیتے ہیں، واپس وہ کس طریقے سے واپس آتے ہیں تو یہاں پہ دوبارہ گھروں میں چھپ جاتے ہیں. مگر اس بار وہ طریقہ کار نہیں ہوگا. جب سارے افغان مہاجرین کو نکال دیا جائے گا تو پھر ان کی وہ چھت ختم ہو جائے گی. کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے، ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.